من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا هدى وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزك توبا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات محمد. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق: وما هذه الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة عند الله خير أفلا يتقون وللدار الآخرة عند الله خير للذين يتقون أفلا تعقلون. والصلاة والسلام على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم من الآن إلى قيام يوم الدين. بر محمد وآل محمد صلوات. امید ہے دیران گاما سے بندہ حقیری ضربات کی معروضات کن لا غور کے سنابیت کو اور اصلاحیت کو. موضوع سخن پین دور العقل فی نهضة الحسینیہ. امام حسین علیہ السلام بیاخد دی نهضت پینو دی انقلاب پینو عقل چام سے کردار پا. عزیزان گرامی نامی سنگ انقلاب امام حسین علیہ السلام برپاؤں پھر جگتو. امام حسین علیہ السلام پھر قصدی عظیم انقلاب پا انجام کیوں پھر جگتو. یک پا یک دی انقلاب پا دنیا دی ہر کونینو پھیلائی گوا جس دی انقلاب پا ذریعہ مختلف قسمی اقوام کن گاما دین اسلامینو شریعت محمدینو داخل گوا جس. ریخ پچک انسانیت دشمن، اسلام دشمن، شریعت محمدی دشمن کنی سی اشکالات نا شبہات کن دی ازاداریو کتام ریاس مختلف شبہات کن اشکالات کن تاں سے رنگ آمی ذہن پری موجود تھے دے شبہوں منا چک پچین در بنام. امام حسین علیہ السلام فی اخبدین و حضرت پچین دسنارنا بر مبنای عقل متن بلکہ فقط عشق الہی چکن. نعوذ باللہ امام علیہ السلام دی انقلاب پینو عقل چان کے دار مت پائے پین جسو خوشبہوں کو سے وارد بسد بندہ حقیر انشاءاللہ چوک پدرین دخن ملا عقل پہ وضاحت بد قرآن آیات ذریعہ احادیث معصومین ذریعہ دو جگتو واضح کی آیا انقلاب امام حسین علیہ السلام بر مبنی عقل انسوا یا منسوب.
अज़ीज़ान गिरामी खिदमत कुरान मजीद मारूफ व मशहूर आयत सूरह अनाम आयत नंबर 32 तिलावत बेत पे हासिल शरफ हासिल सोच खुदावंद करीम से कसल मुअद वमल हयात दुनिया इल्ला लइब व लह। दुनिया री ज़िंदगी इदान दायमी मशस हमेशगी मशस दी दुनिया री ज़िंदगी ला चांद दवाम चिमत पाए पिन। दुनिया री ज़िंदगी मिसाल पो लह व लअब सुखबइन खेल व तमाशा सुखबइन वमा हादिहिल हयात दुनिया इल्ला लइब व लह। जिस तरह इंसान ने खेल बयाना मुकर्ररा वक़्त फरीक हो सी खेल बैठ घंटे चिक्स होने बैठ निस होने बैठ दो जुट हो सी इख्तिताम बैठ यो न चुख पदी दुनिया री ज़िंदगी से गई अज़ीज़ान गिरामी। अगर दवामी ज़िंदगी यद न आखिरी ज़िंदगी बकाई ज़िंदगी यद न आखिरी ज़िंदगी बाक़ियत पाए पिन। दुनिया री ज़िंदगी न जहमसुम मिस्तनोइन जहमसुम खाट पाए पिन दन इंसान खुद अबदी ज़िंदगी तरफ लगवाए पिन। अज़ीज़ान गिरामी खुदा इस्तेहमज़ात हो सी कसल मुअद अम्मा इंसानी बड़ी कामयाब ज़िंदगी चीन बना आखिरी ज़िंदगी दो जुग तो आखिरी माक़ तक पहुँची शाहिद मिसाल अफला ताक़िलून। क्या कहना से तफक्कुर निवेना ताक़ुल निवेना अक़ल ब्यायत बोला फ़िक्र ब्यायत बोला सोच ब्यायत बोला तदब्बुर ब्यायत बोला खुदावंद करीम नज़दीक लेकिन अहमियत युद्ध लेकिन मंजिलत यकसद अज़ीज़ान गिरामी खुदा इस्तेहमज़ात वो ज़िक्र आयात अनफुसना आयात आबाक़ी गामीन म्यूला दी हिसाब को दावत भी नहीं चले इंसान को गिरा चा फिक्र में बेइन चा गौर में बेइन चा से चा तफक्कुर में बेइन दो चा ज़माना अकल इंसानी दने नूर चिकिन द अकल इंसानी उसी इंसान हमेशा राह हिदायत पे के साबित अगर अकल इंसानी दने नूर चिकिन द अकल इंसानी उसी इंसान ला हक न बातिल तमीज़ बेस्तबद ज़ुन पर खतना बखोल तनत लिहमुल चामन बखोल तनत। लिहाजा इंसान को हमेशा किरान से किसी अकल को बलो कार क्यों शिक अकली मुताबिक किरान से लज्ब शिक। अज़ीज़ान गिरामी सामीन ज़ी वक़ार अकल बच्ची नजरें उसूल काफ़ी नो शेख याकूब कुरैनी रहमतुल्लाह अलैह से पहली बाब पे नो किताबुल अक़ल में तख्ता सना मासूम अहादीस बख्त ज़िक्र बसत द अहादीस कुनिना तीसरी हदीस में जब इमाम सादिक़ आल मोहम्मद सवाल वसनी इब्न रसूलिल्लाह मल मुराद मिन अल अक़ल अक़ल शिदान मुराद पची अक़ाला सल्लल्लाहु वसल्लम अलैहि अल मुराद मिन अल अक़ल मा उबिद बिहि रहमान वक्तुसिर बिहि जिनान। अक़ल मुराद पदोइन दे अक़ल पे ज़रिए खुदा इस्तेहमज़ारी इबादत बिया और दे अक़ल पे ज़रिए का जन्नत पे कसब बिया हमेशा की ज़िंदगी कसब बिया। अज़ीज़ान गिरामी पास मुज़िन सों दे हदीस पोए ज़रिए का अक़ल को इंसुक अगर गा इंसान जिस पूरे अक़ल को बड़े काल क्यों से को अक़ल ही मुताबिक हो सिलस बेस ना रे दे इंसान को हम दुनिया से कामयाब पिन हम आखिरत से इंसान पे चेंज कामयाब। लिहाजा यह हदीसी खनमल आरज़ बेद ये बाप पुखरीनो शाम से अक़ली फजरत सुगर बात पो खुदा इस्तेहमज़ात नज़दीक अहमियत सुगर बात पो लम्मा खलक़ अल्लाह तआला अल अक़ला इस्तंतक़हु नाम से खुदावंद करीम से अक़ल को खलक़ बयाना खुदा इस्तेहमज़ात व अक़ल ला तकल्लुम बेत पे ताकत मिल लो क़ुव्वत को ऐ सजदे बहलो खोला सुम्मा क़ाल लहू अक़बिल फ़अक़बला अक़ल पुलिस अक़ल ख्यान सुन आगे हूँ ज़मीन को आगे हूँ सुम्मा क़ाल अदबिर फ़अदबरा पीछे सोच को पीछे सोच। जब अक़ल से खुदा इस्तेहमज़ात हुक्म पो ताबी बयाना खुदा इस्तेहमज़ात को कसल बुअद व बिइज़्ज़ति व जलाली मा खलक़तु खल्क़न मिस्लुका मा उहिब्बु इस्तेहमज़ात इज़्ज़त कसम गाज़ खान तो महबूब खलक़ चिंगा से पैदा महस फैतिन वला अकमलतुका इल्ला बिमा उहिब्बु गाज़ खान मुकम्मल निबैन इल्ला दमी सोंग गाज़ मुकम्मल बाइपिन दोनों गाज़ से चलत गाज़ से खून लरगेद। अज़ीज़ान गिरामी जिस तरह गना चीश लरगा चुको गना चीश तो संगना थत पर चुको खुदा इस्तेहमज़ात को दरगाह ही सही पिन खुदा इस्तेहमज़ात पर सा मिसे बाकी थों से थत बाय पिन मिसे बाकी थों से खुदा निरन में पिन मिसे बाकी थों से खुदा कराहत महसूस हुआ पिन खुदा गज़ब पुछ के हुआ पिन। अज़ीज़ान गिरामी फीमा उहिब्बी छंचिक तवक्कुफ बैत पे ज़रूरत
मदाना ची से पता कि ngaraam खुदा इस्तेहमज़ार दगा है खुदा महबूब तरीन इंसान को शामिल जरबायत को सादिक आल मोहम्मद सवाल बस इब्न रसूलुल्लाह नया लची से पता कि नया खुदा इस्तेहमज़ार महबूब तरीन इंसान को शामिल या मेजर बना इमाम से कसल बुमत ले शख्स नाम इंसान क्या से की जिंदगी नो गा लशी बहनारे जिंदगी गा मोड़ थी कि सामने अगर गुनाह ही वक्त अगर उनसे ना दे सूरत में अगर जहनी नो खुदा इस्तेहमज़ार इज्जत पर अगर स्तू से दुख से क्या खुदा इज्जत खातिर खुदा खौफ की खातिर का क्या से अगर गुनाह पर अगर फांस तास ना कानहु खुदा इस्तेहमज़ार एहतराम इन इज्जत इन यहाँ से अगर दिला सुन बे समझ ना रे समझ लो खुदा इस्तेहमज़ार नज़दीक क्या गे हिसाब पाजी से पाती अज़ीज़ान गिरामी यानी कि माशरी तजस्ना ना दी माशरा नो दी दौर पे नो इंसान को खुदा इस्तेहमज़ार तो फ़कत सिर्फ साजिन मेहनत चिक इतियागत अज़ीज़ान गिरामी नाम इसा माह रमज़ान मुबारक बुथन मना कपड़ा वपड़ों बदल बेसना इंसान के मसाजिद को निफा लगवान नाम इसा रमज़ान शम्स इबादत को नस ताला तंगत लोग से कुछ नंग कोनी गुड दुनिया को ना जिक फिला सुन इंसान को निबेद अगर दो बेज़स ना रहना दे इंसान के नज़दीक जब खुदा इस्तेहमज़ार एहतराम मत बसल्ला खिरी हम खुदा इस्तेहमज़ार चलना कोई एहतराम की मत पाई सामीन से वक़ार अगर दिरिंग इमाम हुसैन सामने इरी मारिफत मुसाम चियोद इरी गालुक मुसाम चियोद या इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजीज जो दिल अगर सरफ जसना रहना मुहर्रम उल हराम शम भाई पिजुक तो बाकी 11 महीनों 10 महीनों अगर इरी किरदार ना हुसैनी किरदार पादा सोच जसना रहना इरी रफ्तार ना हुसैनी रफ्तार पादा सोच जसना रहना समझ लो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब पछान इरी मारिफत इरी इज्जत के तीन तादो में सिर्फ मुहर्रम बुथन मचिक नापो कपड़ों को ना पुतुं को तब से ना मजलिस स्किल लगी उसे खोसी लाखों फुटचिंग सुम याद को खोसी दानुम बेद खोसी न जनी बेद नाम इंसान दो मुहर्रम को नारबईन बुशम फत बिजुक तू कोई सीरे ना कोई किरदार नो हुसैनी में इन में चीज शिक निशानी चिक थो मजलिस ना दे इंसान बोले इमाम हुसैन छन चा मारिफत में पाई अज़ीज़ान गिरामी मजालिस बोला महाफिल बोला सवाब युद्ध लेकिन द मजालिस बोले सवाब पिन द मजालिस यानी फरी तज़किया नफ्स सोचना रहना यानी ये मजालिस में ओ फिजी तू नाती ज़िंदगी बदल सोचना रहना द ज़िंदगी वाला अहमियत पायत पिन दमी वाला हुसैनी ज़रबायत पिन दमी वाला जाफरी ज़रबायत पिन बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात लिहाजा अज़ीज़ान गिरामी अक़ल द चीज़ पिन इंसान अदी चामिन चीज़ गामी शनास्तों से अक्सना इंसान ताअत शैतान शिदाना ताअत महबूब तरफ लेकर ताअत रहमान शान लेकर दो अक़ल ज़रबायत पिन अज़ीज़ान गिरामी अक़ल द चीज़ पिन द खुदाई मखलूक पिन द अक़ल पो से हमेशा इंसान ला बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात अल्लाह गिरामी अक़ल द खुदाई मखलूक पिन द अक़ल पो से इंसान ला हया पर सस्तवत इंसान दीन पर से अगर ये नाजुम ये अक़ल पर ज़िंदा जिसना रहना yang dindar yang साहिब हया वाले इंसान या बाग़िरत इंसान अगर इंसान नाजों अक़ल पर ज़िंदा में जस न रहना अक़ल पर होगा अगर कोई हवा से नफ्स गालिब से जस न रहना दे इंसान पर बेदीन ज़रत दे इंसान पर बेहया ज़रत अज़ीज़ान गिरामी असबाब में नबाता से मौला अमीर अलमुमिनीन अलैहिस्सलाम अपने रिवायत में कसर मौल हबत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अला आदम याशिक हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जब आदम के नाज़िल से उसने कसर मौल या नबी अल्लाह इन्नल्लाह ताला अमरनी अन उखय्यरका बिथलाथतिन दे खुदाई हबीब खुदाई इस्तेहमज़ात को संगला हुक्म में से नाला चीज़ सुन करता से और यहाँ ला हुक्म में से चीज़ संको ने चीज़ चिक पे यहाँ से इंतखाब दे सरे फ़क़ाल आदम अलैहिस्सलाम या जिब्रील मस्सलातु ए जिब्रील दे चीज़ संको ची इंदर बना कसर मुअत अल अक़लु वल हयाउ वद्दीनु ये चीज़ संको खुदाई इस्तेहमज़ात को करता हज़र बना आदम अलैहिस्सलाम या खुद कसर मुअत इन्नी अख्तरतुल या अख्तरतुल अक़ला ए जिब्रील ना से अक़ल को इख्तियार बेस पाए पिन दज़र बना जिब्रील अलैहिस्सलाम या को हया ना दीन इसका मुखातब है कसर मुअत ए हया ना
दीन इंसरफा अनहु कि रंग इसका आदि अक्ल पर जुदा सोचे चूँकि आदमी से फ़कत अक्ल पर इंतखाब बसे ये रंग इसका इंतखाब बसमत लिहाजा ये रंग इतमासी के लोग सोचे बनाऊँ च खतरनाक जुमले इस्तेमाल बसजान गिरामी वक़ाला दिन इसका से कसर मुझ हया पुन अक्ल इसका से कसर मुझ इन्ना उमिरना अन नकून माल अक्ली खुदा इस्तेमाज़ात को जिब्राइल मैला हुक्म में स्पिन ए हयाना दीन कि रंग इसको अक्ल गागा सोने कि हमेशा अक्ल न नसीब बन गुजरे लिहाजा अज़ान गिरामी कौन सी ज़रूरत की जिन आदमी से अगर अक्ल पे इख्तियार बसना मैं हमेशा अक्ल नहीं बोलती लिहाजा अक्ल इस इंसान ला दीनदार सबेद नाम अक्ल इस इंसान बाहिया सबेद नाम बर मोहम्मद वाल मोहम्मद सल्लल्लाहु यो फरी मासूमी का हदीस का सल्लल्लाहु मन ला अक्ल लहू ला दीन लहू अगर सोचिए अक्ल को कामिल में जिसना लेना दे इंसान को साम से कोशिश बस फान दीनदार शायद पे कोई दीनदार नहीं मन ला अक्ल लहू ला हया लहू अगर सोचिए अक्ल में जिसना दे इंसान को हया में की न्यू सामने से कोशिश बस वहाँ से कुरियन पिसा को यानी दीनदार शायद पे हयादार शायद पे लेकिन हक़र दे इंसान को कुरान के मुताबिक हदीस मासूमी मुताबिक दे इंसान को अक्लमंद इंसान गाय इंसान बोले दे इंसान बोला अक्लमंद इंसान दे इंसान बोला कि दे इंसान को तफक्कुर बस सोच बस चामनी शिदाना लिहमे तरह लोमा शैतान शिदाना खुदा इस्तेमाल तरह लोमा इंसान नफ्स से गुलामी शिदाना इंसान खुदा इस्तेमाल इतारी होना इंसान को अकल लेकिन यानी ये माशरे अगर मकस दसना म्यूसी मामूली माच जमा सो दसना मामूली ओहदे थोबना रे मामूली मनसब जी थोबना रे न्यू न यो समझ गाना सब कुछ थोपन जो को हालांकि यूज दसना अकल में यार में अकल पर सिंह कामिल ने मासूमी के सर मुताबिक अकल से इंसान ला कनाअत दस्तवी ले इंसान क्या से दिकस बे हलाल बे से क्यों भाई दे रिज़्क़ क्या से कनाअत बस नहीं यहाँ से के औलाद को यहाँ से मीन यहाँ की ज़रूरत में पूरा बस की से अल्लाह यहाँ से खर्च बस अम्मा अगर सीनो अकल पुकान कामिल में जसना दे इंसान को सकना अर्द भांग से तामत भी बल्कि खोसी दुनियारी गैर खुदा इनमें से न्यू ज़ुगुइन दूसरे को से कुछ इज्जत तो मजरूह बेचने को से दुनियारी माल गामा तरंग लापते का खन लापते का मुख्तलिफ ज़ोन को इस्तेमाल में से को से माल जमा करते हैं अज़ान गिरामी यो पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम या को से माविया के साथ मुझ या माविया ला यकमुल अक़ल इल्ला बिइत्तिबाअ अल-हक़ ए माविया खाना समझू तो कि ना ये काचो हसन मुश्तबा ने बस पे सुलह को यहाँ से शख्स ना खाना सुलह है बस पे दे कसम को न दे वादो यहाँ से शख्स ना दीन इस्लाम शरीयत मुहम्मदी यहाँ से पायमाल बस ना अहले बैत शानी बस पे दे हदीस यहाँ से ख़त्म बस बनी उम्मी हरन जोख ना यहाँ से हलाल मोहम्मद को हराम में तब्दील बस हराम मोहम्मद को हलाल में तब्दील बस यहाँ से मस्जिद गाही मेंबर नहीं बाबा अमीर अल मोमिनीन सब बस यहाँ से इस्तेमाल बस ना खरीब रूह से यहाँ से मुसलमान दुनिया खलीफा मुसलत बेसना हालांकि कोई शराबी ना कबाबी इन पा दो गामा बेसे खाना समझ तो खिरी दानिशमंदी इन जरबात को खिरी अकल इन जरबात को ए माविया खाना मुजिद को गोस ला यकमुल अक़ल इल्ला बिइत्तिबाअ अल-हक़ खुदा के कसम अकल मुकम्मल नहीं गई मगर खुदा या खुदा इस्तेमाज़ारी पेरी बेसे या खुदा नुमाइंदे पेरी बेसनता अज़ीज़ान गिरामी दे इमाम पोसी माविया ला दो ठोक जुनिनो अकली बारी नु गुफ्तगू बसे के साथ मुस सामीन ज़े वक़ाल अकल बड़ा अजीम चीज़ हुई कि खुदा इस्तेमाज़ात को से तमाम अम्बिया को निहोसमती मासूमीन को थनमन प्रोग्रामा खुदा इस्तेमाज़ात को अकल को पुख्ता बसे मुकम्मल बसे ताफ़ायत नज़ान गिरामी अब खूँ से इश्काल पर नज़रत की इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम अब्दुल नहज़त पर जसना अकल न दस ताल्लुक़ तभी चीज़ में बल्कि जो फर्दी इश्क़ी चीज़ शिकिन अगर गाँव में इंगे चले पूरी शख्सी तो एक इश्क़ सुन दसना बाकी इंसान गाँव वाले कुछ इश्क़ पर शामिल सुन दो हमारा से मल्लिक से इहया भी कुछ एक बिदअत अमल शिकिन जो जवाब में कसर मौत हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्यों से ख़ातम तक तमाम अम्बिया गामा मबूस बरिसालत सोचना असली मबना कुछ न अकली में यार के सोफिन को अकल कुन तामिल पिन पा इंसान कुन अकल कुन मुकम्मल वाला दिया हम जाएगा मबूस सोफायत पिन यो न जोखंगा चाहे मैं मासूम अलैहिस्सलातु वस्सलाम इंसान तजस नरना को जिंदगी न वराना देने लशिक ना कौली ना फिअली ना तकरीर वराना में तो की दे हो कसर कुन अकल खिलाफ पाई पी आई मैं मासूमिन गाला शिबेत नर गा हुकुम चिबेत नर ए में मुताबिक अकल ई मोह से लजत पे अकल मुखालिफन आई मोह से चलस में है सामीन ज़ी वक़ाल अकल शो खुदा इस्तेमाज़ारी करीब तरीन जिसको यो बरी इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब सवाल बस इब्न रसूलुल्लाह वो मावी नाजो इस बचीन पा गुआना का सलमुस और तिल कल नकरा मावी नाजो
عقل من نامي شيء جامد من با بل كين چالاكي كو مكارن با كو فرادين با وتلك الشيطانة كين خباثت غازين با ما وينا ناجونيت بو ليس هو العقل بل هو شبيه من العقل دو عقل من ده بل عقل مثل شباهه شيء با لكن يولا مزن مسون كي كم الأون سياسة وياسكا مجري وياسكا بري وياسكا كي كو عاقل هنا يكو مكارن در باید کو لہذا امام اصحاب کو سے واضح دس کی میازت نہ دین اگر دین دی مدینین اگر دون یہ تسلرنا میاسی فقط عشق الہی فرمت بین میسا میا چوک پلو میاسی حق اتباع بیت بین حق اتباع تو مگر عقل مکمل بیت بین عقل مکمل سو بھائی پہ جگتو میاسی خود استحمد الہی میاسی قبول لہذا عشق الہی موقوف عقل کا عقل موقوف معرفت نشناخت رؤوس معصوم علیہ الصلوۃ والسلام اتباع ہوتا اذان گرامی یو پر اشکالات مختلف بس ده اشکال گامی جواب میں نہیں چھو سنام کسل بومت کی عقل جسنرنا خدا استحمزار دے افضل ترین مخلوق کو نشدانین اگر سوچی دے عقل پر اگر کوئی ذہنی نو وہ زندگی احساس نرنا دے انسان کو کبھی ناکام ہوئے پین دے انسان کو نقصان تر میں کھر بیٹھ پین اذان گرامی یعنی مالا سمجھ کی دنیا دے معلومات جنب سے مدان سے ظاہری تو گنا سے کامیاب بے سنا سمجھ کی ہم کامیاب ترین انسان کو نشدان دو گزرے حالانکہ دو میں کامیاب دے انسان کو پھر گئے بجسم کو عقل کو ما تحت حکومت کو لازم ہے عقل بس انسان حجت باطنین لہذا اگر یعنی ما سے عقل مطابق لس بزنس نہ یعنی کامیاب دے انسان کو کامیاب کو سے پورا عقل دو بڑے کار ہو اگر عقل پر سائڈ چلی فاز کو سی عقل مخالف نہیں لشی بزنس نہ دے انسان کو دنیا میں ناکام دے انسان کو قیامت میں ناکام سروات علی محمد بلند دیگر سروات حضرت گرامی امام حسین علیہ السلام دین حضرت مولانا طرز نا یزید فاسق و فاجر انسان منبر رسول کے حضور سے نکو سی مسلمان کو نے دب سے وہاں پیش گز کہ خوان خلیفہ رسول اندرباد خوان جانشین رسول اندرباد میوں لدو پہچان بیت میوں بڑی مشکل حضرت گرامی لہذا امام حسین علیہ السلام جب سے بڑے اصحاب ناس انصاب کرے دی بدترین ماحول پہ نام دی غلط رسومات میں خلاف بیچے وقت ظالم و جابر حکمر خلاف بیچے امام علیہ السلام جب اگر مدین امام کی اصحاب کو بیوں سے دسنا رہنا جو فقط عشق کی وجہ سے کہ سو بیوں ہوئے بلکہ امام علیہ السلام نہ قدس ہما اصحاب نے عقل کو تام دو پنا ہم خدا اس عقل تام سو سے جگتو ہم عقل کو سے ہم حکم میں چلے انسان گا معاشرے کی نہ کھانا خیر شرعی اور دینی رسومات میں ادا بیٹھ کھانا اگر وہ موقع مسعود زسنارنا كان دنيا إن الأرض واسعة خدای استحمزاری دی سول این وسیعتین اگر یہاں باکستان کی عقیدہ اظہار ہے کہ ممکن مسئلہ ہے یہاں جگہ چین کھان سوچ کے عقیدہ یہاں دی اظہار بس دو پر امام نے کھلے اصحاب انصار گاما سے نہ سکھدنا ملک نہ وطن مدینہ جو عظیم شہر کھانسنا دیرین کربلا طرف لوگوں سے دینا اصل محور بچین عقل مطابق ہوں فیضان گرامی عقل کو سے زبان امام علیہ السلام جب اسے پیغمبر دی آئین کو حفاظت دستین پیغمبر دی شخص حفاظت دستین یو بری کسل بوت ان الاسلام محمدی الحدوث و حسینی البقاء اسلام بچین جس ندرین پیغمبر کیوں بھین چھشین با لیکن امام حسین علیہ السلام بھی اقوی سے کھانا گھری اصحاب کو ہمیں استوق پس کر ندرین اسلام پر بقاء بخصوص دس عزیزان گرامی یو بری شاعر چیز سے بری شعر بنظرت اگر دیرین اسلام کو باقی جس نرنا فارسی شعرین ترجمه تخن ملا رزبت اگر دیرین اسلام کو دنیا رن جہان پر باقی جس نانا اے حسین یہ مقدس سر مبارک و وسیلی گئین یہ ذات گرامی واسطے گئین اگر یہاں میں سب جس نرنا دی اسلام کو دی سب مکمل خاتمین پا دی اسلام کو حیا میں تھوئی زندگی میں تھوئی پا عزیزان گرامی یو بری پیغمبر سے کہ سال انا من الحسین حسین من نظر لہذا دی امام حسین علیہ السلام دی حفظی اگر اسلام کو قربان سو سننا رکھ امام علیہ السلام عقل معیار مطابق مبنی عقل امام علیہ السلام عقل کو مکمل پین پا امام علیہ السلام ایون عقل کو پختہ جاؤں پا جس طرح پیغمبر ختم مرتبت ایون اخلاق کو مکمل ہوں چوکو پیغمبر نہ باقی انبیاء گام انسانیت عقل کو پختہ جاؤں پین عزیزان گرامی لہذا دی عزاداریونا دی بیعت ماتم کن گاما ولا سوافر لیکن مدام لا دی مجالس کو نہ دی محافل کو نہ دی مناسبات پر نہ چیز شکر گزرت نہیں عزیز کو لہذا اگر انسان کو گوشت ماتم بھی دکھ تو جو اس کے سو زارا میں کیا کو میں گولی تام سے نہ تو انسان کو عقل مطابق اللہ سے اس پر جان گرام میں جننے جہاں پہ حدیث ذکر پر کسل کو اگر گاہ میں گئے چیز سے میں اہل بیت سے محبت گوشت دعوا بے
سان بكو سي بان تيا سو سو يوقي شي كان بو فاقتين بكو حق ميان سو سن لو زرنا ده انسان بكا انه دمي سون تو كون سي سان بنا جي اهل بركه تي فلتو خزانه جرامي يقينا ما تم بالفضلات من قبل فضلات نوحال فضلات لكن ولكن بشرطها وشروطها يعني اهل بيت سيرت من ملتزم دو پرگوسد اهل بيت تعالي دو پوسد اگر دو بس يعني ما سي عمل بيت نلك يعني انا عمل بول كريستون استرل دو كريستون خدای استحمد ذلك انه فخر مباحات دو نبر محمد وعلى محمد صلى الله عليه وسلم حزان گرامی وقت کو کافی اور شکو گری سمال تھوں میں وانا بہر ہر جرین سانحہ کربلا یا واقعہ عاشورہ اگر رونما سنسدس نارنا چھل رونما سنفمین منگے باقی سے عقل پکنارل تانس شیطانی لعلکوں اسیر سن حدود الہی کوں سے پائمال بس قانون الہی کوں پائمال بس آئین الہی کوں سے پائمال بس سنت نبوی کوں سے پائمال بس لیکن اگر دینی شریعت محمدی زندہ ہے جسنا دے میں سوں لحظی کی زندہ ہے پین کون سے خدا استحمزار آئین کو پاسداری بس قانون الہی پاسداری بس سنت نبوی کون سے پاسداری بس بیان دینی دی اسلام بیانی لقاتن دائک مرزان گرامی یونو چوخ با غاتی کے ساتھ بولونی میں چیز شکرین غدانا ساتھ اسلام پہ یہ حساب پہ حفاظت بس ماتی اولاد اللہ پاسے گا واسے یعنی آزاداریو یعنی یہ اتاموں سے حفاظت بس گدانی ان بھی حساب کون سے آزاداری برپا بین مسلماتی لاتی حوالہ بس من چوکو غاتی کے زمداری دنتی غدا استان دی آزاداری و حفاظت بس دی آزاداری دل آزاداری بیاگوس امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام جب راضی ہوا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام جب راضی ہوا جلم الزہراء جب راضی ہوا دل آزاداری بس غاتی اولاد منانے جو سب شاوت اور دی آزاداری دی طریقے غاتی اولاد منانے جو مدان کو اللہ تعالی آزاداری پیش کرے عزیزان گرامی بس حسائل اختتام دس یقینا نهضت کربلا این چیز دست نرنا هر ایک پروگرام مدینی نے دور سے کربلا سے من کو حتی کہ اسرع شوت من کو ده حساب کو کہ عقلی معیار کو سے دست بزدان گرامی مدینی دور کے امام سے ہر وقت ہر منزل کی یوگا سلم و شاف لے اصحابون لے صحابون لے مومن کن اگر کدان غنی یوم با دنیا ری بھری ہوئی دنیا دنیا نے چانس گرانی می تھوڑتے می کافی جمع سوچت با عقل میں تھن کن حسین قابلی نے بھی اسے سوچ اما عقل من انسان کن حسین یم بدوس اب اشکال تامایت پکی حسین دی نهضت بدن عقل شدان دوری دن جو نہ پتہ ودزدان گرامی ایک منگے چ جہاد دینگوا قتل بیاگوا او عقل میں بے خوب لشیا جو اصلا ممکن نہیں عزیز کن لہذا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے بوز تاریخ کربلا ان چیز ترجمہ کرنا مختلف سوال بس امام حتى کہ شب عاشور على تمام اصحاب كما جنبت كسلموا چی كسلموا لا اصحاب كن كدان حسين شامنا کو کبھی ما پلما حسین ٹھاک پر گس کران گامی جیمین ما زمام بیعت پلنت کران لوگ سے خدمتوں سو حتى کہ اهل بیت کن ذکران یم بکریش گاما چی كسلموا سجدان گرامی دمی تو یم بیت مولا علیہ الصلوۃ والسلام یم بو اور عقل میں یار گلا جسم کو سے عقل کو برے کاری کو سے اپنے رسول اللہ علیہ الصلوۃ سیکیو رگو سیکیو اگر ہزار جان نسلوک نہ تھوب ذہن مولا نیا اگر قتل بسے اور دوسرے خون کرتا ہے انسان یا دوبارہ زندہ بننے یہ کہ ہزار دفعہ بھی انسان آئی یہاں پھانسے کو تیار میں حضران گرامی آئی جو مجرد عشق نا جو عشق حقیقی ذریعی معرفت اور شناخت اور عقل ذریعی کھون سے دی ملس مالک ہوں گئی تھی یوں نہ زخو علی اکبر معصوم اکبر علیہ السلام نے سوال بحثوں کہ علی اکبر سے سلم شسپند نے چلے بابا یعنی بیان سو متومد یان سے کھڑی تھا پہ گیا راہ قمت بنا کسر مس شسپند نے چلے بو جان راہ قمت نے کسر چھ کسر مس اب راہ کے بنا چا مشکل میں علی اکبر لا موت مری کھوں یا امور تربس یونو چکو شاید قاسم بیا کولا کسر مس شسپند نے چلے بوچو کیف ذاك الموت يعني موت بچی شز چھ کسر یا اما احلى من الاسل شسپند نے چلے قاسم سے مال موت کو بیانستی بچے لینے جنب بچے سے تو چاہا کا سردوں سے جانے گرامی قاسمی چھوڑنے کا سردوں ہمیں قاسم ایمانی معیار پر دے ساتھ دے معیار پر تھونی اتفا کہ آپ قاسم لا مکمل قاسم عقل کو پختہ سوں سے اتفا دو بھرے قاسم علیہ السلام دا ظلم جور حکمری دوری نو زندہ کو بچے دین اسلامی کا حسین چوکھنی مستقب قربان میں شہید کو قاسم لتا اللہ سوں جو بھرے احلہ میں علک اثر کا سنگوس
लिहाजा अज़ीज़ान गिरामी गामा कासिमी यमसत गामा की जमा सोंसे अगर ईरान से कासिमी यमसत इन मगद हक वादा पे जन्नतनी ईरान तैयार दो इमाम हसन मुश्तबा कुरसन इंगला तारीख़ नो कासिम बारी में दिन अजीब जुमले ब्यासों से जाने गिरामी अरबी तारीख़ नो पहली दफ़ा जंग सो फाते दे मासूम बल्बिश को कासिम इन दो बतूं कभी आंदने बल्बिश कासिमी नशे के जंग सो पे में नज़ाने गिरामी और कासिम ल जंग गो वक़्त में बराबर इतनी जंगी सामान जैसे मैं पिन सामीन से वक़ार यकीनन मसाइब ज़र बाई पिछला ज़रूरत में स्निंग पिन अगर ज़मीर पर ज़िंदगी जिसनर ना इंसानी फितरत पर ज़िंदगी जिसनर ना रहम मादो ज़िंदगी जने इंसान ला करबलाई दी वाक़या व ज़िक्र ब्याची खुल खुद मिक्चू खुल उम्मीद अज़ीज़ान गिरामी इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम यक़ूल इन्नल हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम बाद मा क़तल अस्हाबु वल अंसारु व अहले बैतु नादा वा क़िल्लतन आसिरा वा गुरबता नाम सा इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम यक़ूल अस्हाब अंसार गामा छन भाई पे युक्त इमाम से इस्तिग़ासा बुलंद बेद अज़ीज़ान गिरामी फरियाद बुलंद बेद अज़ीज़ को हल मिन नासिरी यंसुरना हल मिन मुग़ीसिन युग़ीसुना अज़ीज़ो इमाम इस्तिग़ासा करबलाई था बका बुलंद वल्लो मज़लूम खुदा से फरियाद बेद इमाम इस्तिग़ासा का नाम इमाम हसन बुच मज़लूम यतीम कासिम मैदानी तरफ लवजद खरजल कासिम मिनल ख़ीमा फलम्मा नज़र इलैहि हुसैन फ़अतनक़हु फ़ग़शिय अलैहिमा नामिसा इमाम कासिम मोथो मना कुंबलता से फरियाद बिल्लो अज़ीज़ान गिरामी किताब इन ब्यासों से इमाम अलैहिस्सलाम चाह बेहोश फिंजर बना हज़र अल्लाह तमाम अस्हाब को करतों हैं जोलान बस को शहादत सो फायद बिजुक्तो लेकिन कासिम द मज़लूम पयन हयारियती वक़ल्ला दुश्मनी तो इस कासिम का जोलान बस अज़ीज़ान गिरामी फलम्मा फ़ाक़हुम जब غاشنا ميدان باني مكسر وتسبان درين جني باسم تحلي رخص من إلى القتال تسبان درين جني باسم على ميدان جهاري وايد بيال من ذبن كسر يا قاسم أنت علامة أخي بجو قاسم يعني كاتو حسن سبز قبائي نشاني لبجو غيا لچي بس إجازة منوك نامي سني كاتو حسن مشتبايات سنزنا غيا لتين لبي بجو अज़ीज़ान गिरामी कासिम लना उम्मीद सो की बाजुन से याद नहीं मजे लोग सखी मगा इन शख्स लो शेस्पंदर इंचनी जी कोमी वो करे फरियाद बेट अज़ीज़ी से कासिम लब हसन मुश्तबाई वाक़यात कुन सुनाई बेलो सुनाई बेन क्यों से इमाम आखिरी वक़्त थोड़ न गज़र लो ले उम्मे फरवा कासिम ल तावीज़ शिरबेत दि तावीज़ पंगी बुझो कासिम इलासी हो गुज़रे उम्मे फरवा से लो बुझो कासिम के तावीज़ पे छोड़े यहाँ से छोड़ने लापे खुरने तावीज़ पे थो मन कासिम युद्धों पर गुलाब जस बतो यसलो इमाम हुसैन तरफ लगल लबाजुन से गया लगी बड़ी सिफारिश गुरोज़ इमाम हुसैन लगरी काचा हसन ख़त्म वाले को तो मना काचा हसनी गम को ताज़ा कर लगी अजीज़ कुन ख़त पे करे खमीन मालन लो गज़ल जुमन लो ख़त पे नहीं इबारत पे यो ये चुलो अफ़ोन हुसैन हसन मुश्तबा लेनी कश्तों कर भाई पे मौका मज़ोर मौला की तरफ नहीं कासिम यहाँ से कबूल बेज़रत अज़ीज़ान गिरामी ख़त बतो मने इमाम से कासिम ने इजाज़त दिन लो अज़ीज़ान गिरामी कासिम ने जंगी सामान सुन लो कासिम लेगी न बल बिसत बनी अजीज़ कुल
जंगी सामान बस कौन का फनी शक्ल के इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से फमा कुरत का कल लोकास मैदान तरबजोस कसल जुवद इन तुनकिरूनी फान अब्दुल हसन असद नबी मुस्तफा अल मुतमन ले शाम ना को फपन की दाना मुजिन नजनारेक मा पैगंबर बुचो सच हसन मुस्तफा दखबुचन अजीजान गिरामी व हाज़ल हुसैन कलसीन मुतहन निवासन से हुसैन जन गिरानी थाम लगा गौसी मलऊन कुल हमला बेल्ला अज़ान गिरामी काफी मलऊन कुल दफजरत दवजुक तो अज़रक शामी मलऊन से कुल भूत अल्लाह दोंगा मल खत्म बेस फैते युत को मलऊन ला अदावरी में दो बोला मेरे बला सल्लो को मलऊन दिखाई मां हज़रत कासिम ने मुकाबिल लो अल्लाह दे वक्त में इमाम हुसैन का सल्लु अल्लाह ज़ैनब उम्म फरवाना दुआ बेज़र ये कासिम मुकाबिल दे मलऊन ची उज़र ये कासिम दिली में जामा सुनस्कम से ने दिन को मलऊन चिटू में दिन अज़ीज़ान गिरामी कासिम शेर खुदाई शुजाअत गुज़र मलऊन जहन्नम न ताल्लो लोग से मौला हुसैन दरगाह से कस शख्स लो कसल्लु या अम्मा हली शरबत मिन الماء العطش قد قتلني جسبنا رجلي باسمته يرشل شوشي أنا قاسم لشزر لباسمته نسكن بوسن أردف لباسمته عزيزان گرامی امام حسین اسمی لطام تسرانسون تدوتگینا ده حساب و جام بسیونسه امام حسین لچوشی لاتن مگوانا کسل مولا بوچو قاسم یا اللہ سے میدان سوندن نالگی ایرا بوچو محمد مصطفیٰ نبا حسن مصطفیٰ صحاب کو سر کلیت عزیز کن قاسم لوگ سے میدانی گلو دشمن کلی کا حملہ گلو آخر دشمن تے ملعون چیزوں جیتا ہلو قاسم سلاسم بنے کا سر جمالو السلام علیکم یا اماد لکنی جسپن ریچنی باسم سنگی غیر کچوس امام حسین شاہ صلی اللہ عزیز کن قاسم علیہ السلام راشو فامال سو سنت سب امام علیہ السلام گویا عباب انتا سزدم رضی خیمہ غیت رب لکم اللہ خواتین کو لجب قاسم و بتگوانا فریاد میں وا قاسم غربتا زر اللہ قاسم زیر بین علیو اللہ لے قاسم زیزی گلاب یعنی آخری گت میں نسے کلفان سے شخصا زیزی لا تمنایت با یا آخر تیم بدک باید قاسم دلینی سفری لنبن یاسین ہے کبتن آدس شخصا لعنت اللہ القوم